बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शहरियार अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ये पब्लिक है। नाज़रीन, मैं यहाँ सैर के लिए आया हूँ। कालाम में और सवात में 2-3 दिन के लिए एंजॉय कर रहा हूँ और आपको मैंने यहाँ से एक मैसेज भी दिया था कि अगर आप आना चाहें तो आ सकते हैं, लेकिन अपने रिस्क पर। आज मैं ये सोच रहा था कि मैं किस मौजू पे बात करूं, तो मुझे एक वीलॉग याद आया। एक साहब हैं, बहुत खूबसूरत वीलॉग बनाते हैं। उन्होंने कहा कि मुझसे किसी खातून ने एक सवाल पूछा है कि दुनिया में सबसे मुश्किल काम कौन सा है। तो वो साहब ने कहा कि मैंने उनको जवाब दिया कि अपने माँ बाप को बूढ़े होते हुए देखना सबसे मुश्किल काम है। बिल्कुल दुरुस्त बात है। अपने वालिदैन को बूढ़े होते हुए देखना, उनकी बीमारी देखना निहायत मुश्किल काम है नाज़रीन। लेकिन इससे बढ़कर भी मैं एक मुश्किल काम समझता हूँ दुनिया में, वो है एक रिलेशन। एक ऐसी रिलेशन जो इंसान मजबूरन निभाता चला जाता है। वो मैं आपको उसको बताऊँगा। बहुत सारे ऐसे मामलात ताल्लुकात हैं। लैंड लॉर्ड और टेनेंट है, अगर आपको पसंद नहीं आता तो आप घर छोड़ सकते हैं या किराएदार को निकाल सकते हैं। नाज़रीन, आपका कोई कॉन्ट्रैक्ट है किसी के साथ, तिजारती मुआहदा है, अगर आप उसके साथ खुश नहीं हैं तो आप उसको छोड़ सकते हैं। अगर आपका हमसाया ठीक नहीं है तो आप घर छोड़ दें। अगर आपके दोस्त आपको सेटिस्फाई नहीं करते तो अपने दोस्तों को छोड़ सकते हैं। लेकिन ये रिश्ता जो है, ये आपसे आपकी जान लेकर ही छूटता है। जी, आप समझ गए होंगे, ये है मियाँ बीवी का रिश्ता। अचानक ही किसी वक्त डिस्ट्रॉय हो जाएगा, अचानक तबाह हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। धीरे धीरे ज़हर फैलता जाएगा मियाँ बीवी की ज़िंदगी में। जी समझ तो मेरी एक ज़ाती राय है कि मैं उस बात से वालिदैन को बूढ़ा होते हुए देखने से ज़्यादा तकलीफ़ देह चीज़ें मैंने ये देखी हैं। बीइंग ए लॉयर, मैंने बहुत सारे ऐसे मनाज़र देखे हैं। छोटी छोटी बातों पे ख़वातीन आ जाती हैं खुला लेने के लिए और हमेशा मर्द को ज़ालिम समझा जाता है। मैं समझता हूँ बहुत सारी जगह मर्द भी मज़लूम है। आज मैं उन नौजवानों से जो जवानी की उम्र को पहुँच रहे हैं और शादी के मुंतज़िर हैं, और वो जो जवानी गुजार चुके हैं, अभी उनकी शादी नहीं हुई, फिर भी वो इस आस में बैठे हैं, मैं उनसे कहूँगा कि आपके लिए बहुत बड़े चैलेंजेस आने वाले हैं सामने शादी की शक्ल में। बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। और आजकल के दौर में सेटिस्फाई करना बीवी को बहुत मुश्किल है, क्योंकि ड्रामों ने और ये स्टाइल और ये हालात ने और जो मीडिया ने जो कुछ दे दिया है हमारी नौजवान नस्ल को, उससे औरत बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय हुई है मर्द की निस्बत। मैं इस बात का आपको चैलेंज करता हूँ कि मर्द बहुत ज़्यादा फिर भी कंट्रोल कर लेता है अपने जज़्बात पर, अपनी आदत पर, अपने आप को चेंज करने में। हमें हमेशा यही कहा गया नाज़रीन कि औरत जब घर बदलती है तो अपने आप को बहुत ज़्यादा तब्दील करती है। मैंने किसी को तब्दील होते हुए नहीं देखा। ये पुराने ज़माने की बातें हैं। अभी मर्दों को मैंने देखा है जो अपनी पूरा लाइफ़स्टाइल तब्दील कर लेंगे बीवी बच्चों की खातिर। अब जो लोग शादी कराते हैं, उनको मैं ये बता दूँ कि अभी शुरू के 4-6 महीने तो बहुत अच्छे गुज़रेंगे, आपको बड़ा मज़ा आएगा। उसके बाद जो है आपके लिए छोटी-छोटी बातों पर नाराज़गी, मूड ऑफ करना बीवी का, वो आपके लिए तकलीफ़ देह होगा। एक ज़माना था जब आप पुरानी शायरी पढ़ते हैं, ग्रीक शायरी, पर्शियन शायरी, अरबिक शायरी, तो उसमें हमेशा शुअरा ने मर्दों की तारीफ़ की है। मर्द की नई-नई बड़ी-बड़ी लंबी ज़ुल्फ़ों की, मर्द की जिस्मानी ताकत की, उसकी तेज़ ज़नी की, उसकी तीर अंदाज़ी की, उसकी पहलवानी की, घोड़सवारी की। लेकिन पता नहीं एशिया में कौन-सा मजनून शायर आ गया जिसने औरत के लब रुखसार, गेसुए दराज़, गर्दन, होंठ और आँखों की तारीफ़ कर दी। उसके बाद से जो है ना, दुनिया जहान के मर्दों का बेड़ा गर्क हो गया। अब औरत को पता है कि एक 12 साल, 14 साल से लड़के से लेकर 70 साल के बूढ़े तक जो है, वो उसका ठरकी है और मर्द को कुछ नहीं समझती। मोहब्बत के हवाले से मैं बात करूँगा नौजवानों को। बहुत सारे लड़के होते हैं, ठीक है, वो फ्लर्ट करते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, लेकिन बहुत ज़्यादा नौजवानों को मैं मुखातिब करूँगा जो कि सिंसियर होते हैं, प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं लड़की से, तो लड़की उनको डिस्ट्रॉय करती है। अल्लाह ताला कहता है कि जब तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो मैं तुम्हारा इम्तिहान लेता हूँ, तुम्हारी जान से, तुम्हारे माल से, तुम्हारी बदनी तकलीफ़ दे के तुम्हें। औरत भी यही कहती है, औरत कहती है तूने अब मुझसे मोहब्बत की है, जा, हूँ तेरा कख ना रवे। मैंने बहुत सारे लोगों को बर्बाद होते देखा है, अपनी जायदादें उड़ाते देखा है, फ़कीर होते देखा है, कारोबार तबाह होते हुए देखा है औरत की खातिर। तो मैं इस हवाले से आपको बताऊँगा, मोहब्बत के हवाले से और शादी के हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ। जितना बदला औरत लेती है अपने ख़ावंद से नाज़रीन,
وہ اپنے بھائی سے یا اپنے باپ سے یا اپنے بیٹے سے تصور بھی نہیں کر سکتی اپنے خاوند کے ساتھ جو اس کا رویہ ہوتا ہے۔ اب اس کے پاس بہت سارے ہتھیار ہیں، آپ نے اکثر سنا ہوگا ایٹامک ویپنز، کیمیکل ویپنز، بوم اور کیمیائی ہتھیار، لیکن عورت کے پاس جو ہے ٹیئر ویپن ہے، سب سے خطرناک ٹیئر ویپن وہ گراتی ہے تو آپ کا بیڑا غرق کر دیتی ہے بیوی آپ کی۔ اور ایک چیز اور ذہن میں رکھیے گا، جب بھی وہ آپ سے پیار محبت کا اظہار کرے، جب آپ کے لیے کوئی اچھی چیز بنائے تو سمجھو اب آپ کا خرچہ ہونے جا رہا ہے، آپ کے پیسے نکلنے جا رہے ہیں۔ اس لیے جو نوجوان کسی خوابوں کی دنیا میں رہتے ہیں، میں ان کو بتا دوں کہ بابو جی دھیرے چلنا، پیار میں ذرا سنبھلنا، بڑے دھوکے ہیں اس راہ میں۔ اور باقی جو رشتے بگڑ رہے ہیں، بینگ اے لائر میں آپ کو بتاؤں، عورت جو ہے بہت کم برداشت ہے اس میں۔ ہم نے یہی سنا تھا کہ عورت بڑی برداشت کرتی ہے، بالکل کم برداشت ہے۔ ہمارے یہاں ایسے کیس آئے، چیمبر میں ایک لڑکی آئی، اپنے ماموں کے ساتھ آئی تو کہنے لگی کہ خلا لینا ہے، اس سے بات ہوئی، اس سے وجہ پوچھی تو کہنے لگی کہ یہ جو ہے مجھے کہتا سامنے جنرل اسٹور پہ نہ جاؤ، تو اور شک کرتا ہے میرے فون پہ۔ میں نے کہا سامنے جنرل اسٹور پہ نہیں جاؤ، تو اگر وہ منع کرتا تو کسی اور جگہ چلے جاؤ۔ کہا جی کیوں شک کرتا ہے؟ میں نے کہا بھائی اگر وہ نہیں پسند کرتا تو کہیں اور چلے جاؤ، اور فون پہ کیا شک کرتا ہے؟ کہتی ہے وہ کہتا ہے کہ یہ کزن سے بات نہ کرو۔ میں نے کہا ہر جگہ جہاں تم فون کرتی ہو تو چیک کرتا ہے؟ کہتی نہیں۔ تو میں نے کہا پھر کزن سے اگر تم فون پہ بات کرتی ہو تو اس کو برا لگتا ہے تو چھوڑ دو، خاوند کی خاطر اپنے کزن سے بات کرنی چھوڑ دو، تو کون سی قیامت آ جائے گی؟ نہ جاؤ سامنے والے جنرل اسٹور پہ۔ کہتی نہیں۔ اچھا نہیں مانی۔ بہرحال میرا سین ہے، مجھے بعد میں کہتا ہے شہریار صاحب کیوں ہماری روزی کے پیچھے پڑے ہوئے ہو بھائی؟ یہ کہ ماننے والی چیزیں ہوتی ہیں، کوئی مانتی ہے؟ جس کیس میں عورت کے ساتھ اس کی ماں بہن یا ماموں آ گیا، جس کیس میں وہ پڑ گئے، وہ کبھی نہیں چلا، کبھی چل ہی نہیں سکتا۔ میاں بیوی کی لڑائی ہو، وہ ایک دو دن بعد 3 دن بعد ٹھیک ہو جائے، خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن جہاں اس کی ماں آ گئی یا اس کا باپ آ گیا لڑکی کا، یا ماموں آ گیا یا بہن آ گئی، آپ سمجھ لیں وہ رشتہ ڈسٹروائے ہو گیا۔ وہ لڑکیوں کو سمجھ ہی نہیں ہے اس بات کی۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے، میں نے دیکھا ہے کہ اگر آپ کو خامند کو اگر کوئی چیز پسند ہے تو آپ اس کے لیے وہ بنا دیں، اگر اس کی دلچسپی ہے اس میں، اگر وہ کوئی خاص چیز پسند کرتا ہے تو اس کو وہ کھلائیں، وہ پاگل ہو جائے گا آپ کے لیے۔ کہا جاتا ہے کہ مرد کے دل تک جو راستہ ہے اس کے معدے سے ہو کر گزرتا ہے، تو میں ان بیویوں سے کہوں گا کہ اگر اس کو کافی پسند ہے یا سلاد پسند ہے یا گھر کی روٹی پسند ہے تو اس کو بنا کے دے دیں۔ آپ جو 20 قسم کی ڈشز بناتی ہیں، 20 قسم کے کھانے بناتی ہیں، تو جو چیز اس کو پسند ہے وہ دیں، اس میں آپ دیکھیں کہ کتنا فرق پڑتا ہے اس کو۔ اور میرا ایک دوست ہی جاننے والا آپ کو بتاؤں، کہنے لگا کہ مجھے وہ سلاد بنا کے نہیں دیتی تھی، مجھے صرف سلاد کا شوق تھا، 1.5 سال ہو گیا میری لڑائی ہونے لگی کہ جب میں مانگتا ہوں تو دیتی ہوں، سلاد بنا لیا کرو۔ تو جناب اس کی ماں کو ناراض ہو کے چلی گئی، تو ماں کہتی ہے کہ ہماری بیٹی سلاد بنانے روٹیاں بنانے کے لیے آئی ہے؟ تو کہتا نہیں آئی تو پھر لے جاؤ۔ تو یہ تصور ہے ماں کا، باپ کا اپنی بیٹیوں کے بارے میں۔ ایک مولانا طارق جمیل نے کہا کہ عورت پہ کوئی فرض نہیں ہے کہ وہ اپنے ساس سسر کی خدمت کرے۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، بچوں کی پرورش کرے، چلو اس کو علیحدہ کر لیتے ہیں اس بات کو۔ کہا جاتا ہے ایک ضرب المثل ہے کہ عورت ساس سسر کی خدمت کرے اور داماد اپنے ساس سسر کی رسپیکٹ کرے، عزت کرے۔ یہ فرق ہے دونوں کا۔ لڑکے کو چاہیے کہ اپنے ساس سسر کی خدمت نہیں کرے گا، ان کی عزت کرے گا، اور لڑکی خدمت کرے گی۔ خدمت سے کیا مراد ہے؟ اچھا لڑکیوں کو کس طرح آگ لگتی ہے اس بات پہ، اگر آپ کسی کے سامنے کہہ دیں، لڑائی ہو جاتی ہے وہاں پہ۔ میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں، میں پوری دنیا کو دیکھتا ہوں، لوگوں کو تجزیہ کرتا ہوں، ان سے باتیں کرتا ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کوئی شخص خوش نہیں ہے اپنی بیویوں سے، 90% لوگ خوش نہیں ہیں ناظرین، لطیفے بنتے ہیں بیویوں پہ۔ کیا وجہ ہے؟ ماں پہ لطیفہ بنا کبھی کسی نے لطیفہ بنایا اپنی بہن پہ، اپنی بیٹی پہ؟ کیوں بیویوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے پوری دنیا میں؟ گورا ہو، کالا ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، مسلمان ہو، سب بیویوں کا تبع لگاتے ہیں وہاں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ جو ہے اس کو کہتے ہیں کہ مجھے فلاں چیز کھلا دو، وہ نہیں کرے گی، اس کو لگے گا جیسے یہ پریشر میں مجھے ڈال رہا ہے۔ اب جو ساس سسر کی خدمت کا معاملہ ہے، اب یہ دیکھیں ناظرین کہ ساس سسر کی خدمت میں کیا تکلیف کیا ہے۔ اگر ساس یا تو ساس ہوگی یا ساس سسر دونوں ہوں گے، یا سسر ہوگا یا ساس فوت ہو چکی ہوگی، زیادہ سے زیادہ دو لوگ ہیں نا میکسیمم، اور اگر وہ 4 روٹیاں لگا دے گی تو کون سی قیامت آ جائے گی؟ میں ان لڑکیوں سے پوچھتا ہوں جو شادی شدہ ہیں، اگر 4 روٹیاں بنا دو گی تو تمہارا میاں بھی خوش ہو جائے گا، تمہارے ساس سسر سے بھی دل سے دعا نکلے گی، تمہارا میاں بھی اسی کے پیسوں سے تم بنا رہی ہو نا۔ تمہارے خامن نے یہ تو نہیں کہا کہ تمہارے ماں باپ کی بیمار ہے تو ان کی پوٹیاں صاف کرو،
उनको ये तो नहीं कहा कि तुम उनको मेरे माँ बाप को नहलाओ, उनको ये तो नहीं कहा इनकी दवाइयाँ दो, इनके कमरों को की सफाइयाँ करो, इनकी चादरें ठीक करो। आपको ये क्यों अज़ाब लगता है जब आप ये सुनते हैं कि सास-ससुर की खिदमत, वो सिर्फ़ 2 रोटियाँ होती हैं खाली। और ये भी याद रखें, आप जो करेंगी आपकी बहू भी वही करेगी आपके साथ। आज आप उनको नहीं देती, मेरा का मकाफ़ात अमल पे बहुत बड़ा यकीन है। ऐसे जैसे मैं बैठा हूँ आपके साथ बात कर रहा हूँ, मुझे पता है कि आप मेरी बात सुन रहे हैं, इसी तरह मैं मकाफ़ात अमल पे जो है लॉ ऑफ नेचर पे यकीन करता हूँ। अगर आप वही जो करेंगे वही बोएंगे, अपनी ही करनी का फल है नेकियां रुसवाइयाँ, आपका पीछा करेंगी आपकी परछाइयाँ। अगर आप अपने सास ससुर की खिदमत नहीं करेंगे तो याद रखना आप भी अकेले रह जाएंगे, और आपकी सास बहू भी, आपकी बहू आपके बेटे को लेकर अलग हो जाएगी। सब लोगों को मैं ये मैसेज दे रहा हूँ, कोई भी काम करना हो, कोई मुश्किल लगे, उसको ज़िम्मेदारी ना समझें, मोहब्बत से समझें, मोहब्बत से कर लें, देखें आपका वज़न कितना कम हो जाएगा। आप समझ लें कि ये मैं मोहब्बत से कर रही हूँ, खामद के लिए वो ख़ास चीज़ जो उसको पसंद है वो बना रही हूँ, सास-ससुर के लिए 4 रोटियाँ बना रही हूँ तो मोहब्बत से कर रही हूँ। ज़िम्मेदारी समझेंगे तो आपको अज़ाब लगेगा, खामद भी मुश्किल लगेगा और दूसरा भी मुश्किल लगेगा, सास-ससुर भी। देखें, जब मोहब्बत की बात होगी तो मैं आपको एक बताता हूँ कि 2 मोहब्बत थे 2 पहाड़ों की चोटियों पे। वहाँ पे एक शख्स इबादत करने के लिए जा रहा था, तो उसके कुछ सामान था उसके कंधे पे, पहाड़ी चढ़ रहा था तो उसने देखा कि एक 12-13 साल की बच्ची 7-8 साल के बच्चे को गोद में उठाए नीचे आ रही है। जब वो करीब पहुँचा तो उसने कहा, बेटी तुम तो बहुत थक गई होगी। उसने कहा, थक तो आप गए होंगे बाबा जी, क्योंकि आपने वज़न उठा रखा है। मैंने तो अपने भाई को उठा रखा है, इससे मैं मोहब्बत करती हूँ। तो जब आप बोझ उठाते हैं, मोहब्बत से उठाते हैं तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होती। और अगर आप इसको ज़िम्मेदारी, तकलीफ़ समझेंगे तो ना सिर्फ आप बल्कि आपके आस-पास वाले भी जो है तकलीफ़ में मुब्तला रहेंगे। अल्लाह करे मेरा ये मैसेज कोई 2 लड़कियाँ भी समझ जाएँ और उनकी ज़िंदगी बन जाए, उनके खामदों की भी और उनकी। नाज़रीन, अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।